अस्सलाम वालेकुम। अपना वतन के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट नजदा डार। नाज़रीन, आज का जो टॉपिक हम डिस्कस कर रहे हैं वो टॉपिक नहीं है, वो हमारी आपसे रिक्वेस्ट है कि उस चीज़ को खुदारा स्प्रेड करें ताकि वो जो एक दीमक की तरह हमारी सोसाइटी में चीज़ फैल रही है विच इज़ चाइल्ड मैरिज, उसको प्रिवेंट कैसे किया जाए। इसी साल मई में एक बिल पास होता है जो कि हमारी एक बड़ी बहादुर सेनेटर हैं नसीमा एहसन, जिन्होंने अपनी स्टोरी भी सुनाई और फिर चाइल्ड मैरिज को प्रिवेंट करने के लिए एक बिल भी पास किया। ये बिल हमारे प्रेसिडेंट आसिफ अली ज़रदारी ने साइन करके पार्लियामेंट से पास भी कर दिया है। यूएन विमेन ने इस बिल के ऊपर पाकिस्तान को अप्रिशिएट किया है कि वो चाइल्ड मैरिज को रोकने के लिए जो इक़दामात उठा रही हैं वो बहुत अच्छे हैं और इससे हमारे माशरे में जो हमारी बच्चियां हैं, हमारी बेटियां हैं, इनको उड़ने का, इनको जीने का हक जो है वो वापस मिलेगा। सो मैं स्टोरीज आपसे पहले शेयर करती हूँ कि नसीमा एहसन हु इज़ अ ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट और वो सेनेटर भी हैं जिन्होंने ये बिल पास किया। उन्होंने बताया कि जब वो 13 साल की थी तो उनकी शादी करा दी गई। अब आप देखें कि चाइल्ड मैरिज होता क्या है। वो छोटी बच्चियाँ जो फिज़िकली अभी स्ट्रॉन्ग नहीं होती, मेंटली स्ट्रॉन्ग नहीं होती, उनकी शादियाँ करा दी जाती हैं। फिर कंप्लेंट्स आती हैं कि डोमेस्टिक वायलेंस हो रहा है, उनको सेक्सुअली अब्यूज़ किया जाता है। तो ये एक कंपोनेंट नहीं है, चाइल्ड मैरिज कोई एक कंपोनेंट नहीं है, ये बहुत बड़ी एक बीमारी है। चाहे उस 13 साल की बच्ची के साथ 12 साल का लड़के से शादी करा रही हो या दोनों बच्चा बच्ची की जो उम्र है वो सेम हो, चाहे वो लड़का हो चाहे वो लड़की हो, ये चीज़ हमारे माशरे में कहीं ना कहीं पर रूल आउट कर रही होती है। अब ये बिल क्या कहता है? नाजरीन, ये बिल ये कहता है, क्योंकि ये पास्ड है पार्लियामेंट से और इस पे सिग्नेचर हो चुके हैं, मगर सैडली अब इसको जो एक्सरसाइज करेंगे, इसको इन्फोर्स करेंगे, वो मैं, आप और वो दुनिया के वो तमाम लोग हैं जो इस वक्त बैठे हुए हमारा ये वीलॉग देख रहे हैं। चाइल्ड मैरिज से रिलेटेड हम आपको फैक्ट्स एंड फिगर्स भी बताएंगे। हमारे अराउंड कितने ऐसे गर्ल्स हैं, अराउंड 1 in 3 गर्ल्स पाकिस्तान में जिनकी शादी करा दी जाती है 18 साल होने से पहले ही, और काफ़ी लड़कियों को उनका स्कूल छोड़ने पे मजबूर कर दिया जाता है, उनको डोमेस्टिक वायलेंस के लिए उनका शिकार हो जाती हैं, उनको अब्यूज़ किया जाता है, उनकी मेंटल हेल्थ, उनकी फ़िज़िकल हेल्थ के ऊपर क्या इफ़ेक्ट पड़ता है। तो ये इतनी बड़ी डेवलपमेंट है, मगर सैडली हमने इसकी इतनी कवरेज नहीं देखी। इसको गार्डियन ने भी पब्लिश किया, वो स्टोरी भी हम अपने साथ लगाएंगे। हम वो बिल की पिक्चर भी लगाएंगे जहाँ पर आसिफ अली ज़रदारी ने ये बिल भी इसको कर दिया गया है पास। अब इसको हम सपोर्ट कैसे करेंगे? अब हम इस बिल को हम अपने माशरे के अंदर सपोर्ट कैसे करेंगे? देखिए नाज़रीन, पहली चीज़ तो ये है कि पाकिस्तान का जो फ्यूचर है वो हमारी उन बच्चियों के हाथ में है जो सलाहियत रखती हैं, चाहे वो दुनिया के या हमारे इस मुल्क के किसी भी कोने में हो। बड़ी ज़रूरत है हमें कि हम उस चीज़ को इन्फोर्स करें। अब वो लोग जो इसमें इन्वॉल्व्ड हैं, जो चाइल्ड मैरिज को सपोर्ट करते हैं, जो चाइल्ड मैरिज के हक़ में हैं, चाहे वो किसी भी कोने से हों, अब उनके साथ क्या होगा? पहली बात तो ये कि लॉ ने ये कह दिया है कि अगर ये चीज़ होती है तो पहली बात तो ये कि उस बंदे के ख़िलाफ़ या वो लोग जो इस कहते हैं ना कि इस गंदी मुहिम का हिस्सा होंगे, वो पेनल्टीज़ भी होंगी, फाइन्स भी होंगे, उनको जेल भी हो सकती है, डिफरेंट इसके एस्पेक्ट्स हैं। मगर सबसे बड़ी बात ये है कि हम इसको रोकेंगे कैसे? ऐसी क्या चीज़ें हैं जो इस बीमारी को रोक सकते हैं? पहली चीज़ तो ये है कि हमारी NGOs, पाकिस्तान में ह्यूमन राइट्स कमीशन पाकिस्तान एक इतना बड़ा इदारा है
جو ڈفرینٹ چیزوں کے اوپر بات کرتا ہے. ہمارے پاس پھر UN Women ہے جو دنیا بھر میں عورتوں کے حقوق کے لیے بات کرتے ہیں. انہوں نے بھی یہ چیز ہمیشہ سپورٹ کی ہے. So I request to all the international organization working for women rights in Pakistan or all over the world and working under and working for child protection, child marriages, child labor, اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اس چیز کو, اس اویئرنیس کو اسپریڈ کریں. دیکھیں ناظرین, آج میرے ہاتھ میں یہ پین ہے. I can write and I can change something with it. اور ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک دماغ دیا ہے جس کی بدولت ہم یہ تمام چیزیں روک سکتے ہیں. ہم اپنے اویئرنیس پروگرامس کریٹ کریں. آپ اسکول میں بچوں کو بتائیں کہ چائلڈ میرج کیا ہوتی ہے. جو یہ بڑے بڑے ہم دیکھتے ہیں کہ اس علاقوں میں, اگر ہم کراچی کی بات کریں یا لاہور کی بات کریں یا ہم صوبوں کی بات کریں, تو پاکستان میں ابھی بھی وہ حالات ہیں. بلوچستان میں دیکھیں, آپ سندھ میں دیکھیں, وہ ایسی جگہوں پہ دیکھیں جہاں پہ لوگوں کو یہ نہیں پتہ کہ 10 سال کی بچی کی شادی نہیں ہو سکتی, وہ بھی 50 سال کے آدمی کے ساتھ, وائس ورسا. We need to stop this. We need to make a strict action against چائلڈ میرج, کیونکہ یہ وہ بیماری ہے ناظرین جو نسل در نسل پھیلتی جائے گی. اس کا کوئی حل نہیں ہے, مگر اس کا ایک حل ضرور ہے, اور وہ ہے اویئرنیس. آپ اویئرنیس کریٹ کریں. میری NGOs کے ساتھ درخواست ہے, میری گورنمنٹ لیول پہ درخواست ہے کہ یہ جو بل آپ نے پیش کیا ہے یہ خدا را ڈسٹ بن کا حصہ نہ بنے. اس کو امپوز کریں, اس پہ آپ چیک اینڈ بیلنس رکھیں. جب بھی سینٹ کا اجلاس ہوتا ہے اس میں ڈفرینٹ بلس کو ڈسکس کیا جاتا ہے. دس شوڈ بی اے پارٹ آف اٹ. ایک فالو اپ رکھیں اس کے اوپر, ایک کمیشن بنائیں اس کے اوپر جو اسپیشلی چائلڈ میرج کے اوپر جو پاکستان میں کام کریں, تاکہ وہ ان علاقوں میں, تو دیکھیں ہم اس کو کاؤنٹر کرنا بڑا آسان ہوتا ہے, اسلام آباد, راولپنڈی, لاہور, بٹ وہ علاقے جو تھرپاکر جیسے علاقے ہیں, سندھ کے ایسے علاقے ہیں جہاں پہ انسان کا پہنچ ہی نہیں ہے, وہاں پہ جہاں انسان کو بیسک سینس کیا ہوتی ہے وہ ہی نہیں سکھائی گئی. تو یہ سب سے جو بڑی الارمنگ سچویشن ہے وہ ہمارے لیے ہے. تو خدارا یہ جو بل پیش ہوا ہے بہت اچھی ڈیولپمنٹ ہے, اینڈ آئی absolutely applaud Miss Naseema Ahsan for this initiative. I think اتنی بریو لیڈی کہ جب وہ اجلاس میں بات کر رہی تھی کہ کیسے 13 سال کی عمر میں ان کی شادی کرا دی گئی, تو ایک سناٹا چھا گیا اس سیشن کے اندر, اور جو بھی دیکھ رہا تھا وہ خود بھی پریشان تھا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے. آج she is very strong, she is very composed, but she had gone through a major setback. تو کل کو ہماری بچیوں کے ساتھ یہ نہ ہو. جو زیادتی ہم اپنے معاشرے میں لے کے آ رہے ہیں اس کو روکنا میرا اور آپ کا کام ہے, اس پورے معاشرے کا کام ہے. اس کے ساتھ ہی ہم انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم آپ سے ملیں گے ایک ٹاپک کے ساتھ, ایک ڈسکشن کے ساتھ. ہمیں اپنی فیڈ بیک ضرور دیجیے گا, اور میری اگین ان لوگوں سے ریکویسٹ ہے جو اس معاشرے کا حصہ ہیں, اس لا اینڈ انفورسمنٹ کا حصہ ہیں, پلیز چیک اینڈ بیلنس رکھیں. ابھی بھی چیزیں چل رہی ہیں, اور میرا میڈیا سے درخواست ہے کہ اس بل کو پروموٹ کریں. آپ you've got everything, camera, people can speak about it. ہمارے پاس اتنے ایکٹیوسٹ ہیں جو کہ چائلڈ میرج کے اوپر بات کرتے ہیں, ان کو بلائیں, اس کو پروموٹ کریں. جہاں پہ حکومتیں اتنے بڑے بڑے اپنے اشتہارات دیتی ہے, سڑکوں پہ, گلیوں میں, کوچوں میں ان کی تصویریں نظر آتی ہیں. جب بھی پولیٹیکل کیمپین ہوتی ہے ان کو اگر زمین کے سطح کے نیچے بھی جانا پڑے تو وہ چلے جائیں گے ووٹ مانگنے کے لیے. ویسے ہی اس کو انڈورس کرنا لازمی ہے ہمارے لیے. اپنی فیڈ بیک ہمیں ضرور دیجیے گا. ابھی کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ. You are watching Apna Watan.